देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हम बचपन से ही जिन, भूत, चुड़ैलों और जिनों वगैरह की कहानियां सुनते आ रहे हैं और एक मुसलमान होने की हैसियत से हमारा ईमान है कि जिन भी अल्लाह पाक की ही मखलूक में से एक है जिन्हें आग से पैदा किया गया है। साइंस फिक्शन फिल्मों में अक्सर गुड्डे गुडियों में शयातीन की रूह को दाखिल होकर इंसानों को नुकसान पहुंचाते दिखाया जाता है। आप अहबाब में से भी अक्सर ने ऐसी खौफनाक डॉल्स को देखा होगा जिसे देखकर आपको ये महसूस हो कि वो आपको घूर रही है। ऐसा अक्सर बुतों और मुजस्मों में भी देखा गया है। आज हम आपको ऐसे हौलनाक वाकयात बताएंगे जिनमें दुनिया भर में लगे मुजस्मों को हरकत करते देखा गया है। कैमरे की खुफिया आंख में रिकॉर्ड होने वाले ये पुरस्कार वाकयात क्या कहते हैं, ये जानने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि आपको सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए खौफ की इस वादी में कदम धरने की कोशिश करते हैं। इजिप्शियन स्टैचू। नाज़रीन ग्रामी, 2013 में इंग्लैंड के मैनचेस्टर अजायब घर में मौजूद कदीम मिस्री बुत जिसका नाम नाद सानियो है ने पूरी दुनिया में बहुत ज्यादा शोहरत हासिल की। दुनिया भर के अखबारात में इसी के चर्चे होना शुरू हो गए क्योंकि ये रात के वक्त खुद ब खुद हिलना शुरू कर देता। नैब सानियों का ये बुत 1800 कबल अज़ मसीह से भी ज्यादा कदीम तस्वुर किया जाता है और ये जिस अजायब घर में रखा गया है ये बुत वहां सिक्योरिटी अमले की आंखों से बहुत देर से बचा हुआ था। सिक्योरिटी इंचार्ज के मुताबिक ये बुत वाज़े हरकत करता। उनका कहना था कि जहां इस बुत को रखा गया था उस बॉक्स की सिर्फ एक चाबी थी और वो भी उन्हीं के पास रहती थी, इसलिए किसी दूसरे शख्स का इसे हिलाकर इधर उधर रखना नामुमकिन था। लेकिन हर रोज इस बुत की जगह और पोजीशन तब्दील मिलती थी, इसलिए हकीकत का पता लगाने के लिए उन्होंने इस बुत की वीडियो रिकॉर्ड करने का इरादा किया ताकि वो देख सकें कि कोई खुद इस बुत को अपनी जगह से हिलाकर उनसे मजाक तो नहीं कर रहा। मगर जब उन्होंने वो वीडियो देखी तो उनकी आंखें खुली की खुली रह गई क्योंकि उन्होंने देखा कि ये बुत अपने आप हिल रहा है, जो उनके लिए निहायत अजीब और डरा देने वाला वाकया था। उस वीडियो के बाद बुत को अच्छी तरह जांचा गया कि कहीं इसमें कोई मैटिक तो नहीं लगा हुआ, मगर माहिरीन को इसमें से कुछ भी नहीं मिला। इसके अलावा एक और बात जो काबिल गौर थी कि ये बुत हमेशा दिन के वक्त ही हरकत करता है और रात के वक्त बिल्कुल आराम से बाकी मूर्तियों की तरह बेजान पड़ा रहता है। काफी रिसर्च के बाद मालूम हुआ कि ये बुत किसी जादू की वजह से नहीं बल्कि उस अजायब घर में आए अफराद के पैरों की वाइब्रेशन की वजह से हरकत करता था। लेकिन पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं। बेशतर अफराद कहते हैं कि इस बुत में मावराई कुव्वतों का बसेरा है जो इसकी पोजीशन और जगह बदल देती है। वर्जिन मैरी एंड द ब्लड। प्यारे दोस्तों, दुनिया भर में ऐसे वाकयात भी पेश आए हैं जब मुजस्मों और बुतों को आंसू बहाते हुए कैमरे में रिकॉर्ड किया गया, और ऐसा ही कुछ अर्जेंटीना में हुआ, और ऐसा एक बार नहीं बल्कि 38 बार हो चुका है। इसमें सबसे दिलचस्प बात यह थी ये कोई आम आंसू नहीं बल्कि खून के आंसू थे। वर्जिन मैरी का ये मुजस्मा अर्जेंटीना में रहने वाले फेरिस नामी खानदान की मिल्कियत था। इनका दावा था कि ये बुत खून के आंसू रोता है जो वाज़े तौर पर दिखाई देते हैं। उन्होंने जब इस वाक़े के मुताल्लिक दूसरों को बताया तो दूर दूर से अवाम इस मुजस्मे को देखने के लिए आने लगे। इसकी मालकिन का कहना है कि ये बुत कई सालों से इनके खानदान में मौजूद है। इस वीडियो में मैरी वर्जिन के चेहरे पर लाल खून साफ तौर पर देखा जा सकता है, गोया कि ये मुजस्मा रो रहा हो। अप्रैल 2017 में इस बुत ने पहली मर्तबा रोना शुरू किया। इसकी मालकिन के मुताबिक ये मुजस्मा उनके दिल के इंतहाई करीब है और वो इसकी पूजा भी करती हैं। यही वजह है कि आज तक इन्होंने माहिरीन की टीम से इस पुतले का चेकअप नहीं करवाया, जिस वजह से असल हकीकत मालूम नहीं हो सकी। बेशतर अफराद कहते हैं कि उन्होंने पैसे कमाने की खातिर ऐसा किया और मैरी वर्जिन नामी ये मुजस्मा खास तौर पर डिजाइन किया गया है। ग्वाडलोयर कैथोलिक चर्च। नाज़रीन ग्रामी, न्यू मैक्सिको के होबिस शहर में मौजूद ग्वाडलोयर कैथोलिक चर्च में एक 7 फुट ऊंचा मुजस्मा नस्ब है। कहा जाता है कि एक बार यहां आने वाले अफराद ने इस मुजस्मे को रोते हुए देखा और उन मनाजिर को मोबाइल कैमरों में भी रिकॉर्ड किया गया। मुजस्मे की आंखों से निकलने वाले आंसुओं को जब वहां मौजूद अफराद ने हाथ में लिया तो उसमें से गुलाब की खुशबू आ रही थी। यही वजह है कि यह मुजस्मा भी दुनिया भर में मशहूर हो गया। आगाज में ये किसी को भी मालूम नहीं था कि इस खोखले मुजस्मे से निकलने वाला मादा आखिर क्या है। ताहम अच्छी तरह जांच पड़ताल के बाद माहिरीन ने बताया
کہ اس مجسمے کے آنسوؤں میں وہی معدنیات موجود ہیں جو کہ زیتون کے تیل میں پائے جاتے ہیں۔ چرچ کے پادریوں نے بتایا کہ انہیں اس کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں کہ یہ حادثہ کیسے اور کیوں پیش آ رہا ہے۔ آج تک حقیقت کا علم نہیں ہو سکا۔ یہ مجسمہ اکثر اوقات روتا ہے اور اس کے آنسوؤں کو عیسائیت طبقے میں معتبر سمجھا جاتا ہے۔ کیا یہ کسی غیر مرئی قوت کی کارستانی ہے؟ اس بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ میں ہمارے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ بلنکنگ بدھا۔ ناظرین گرامی، یہ واقعہ 2011 میں پیش آیا جب ملیشیا کے پوجیان سروس سینٹر میں بدھا کی کئی مورتیوں کو ہونٹوں، آنکھوں، ہاتھوں اور سینے کو حرکت کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ انہیں دیکھ کر یہ صاف طور پر معلوم ہو رہا تھا کہ یہ سانس لے رہے ہیں۔ در حقیقت بدھا کی اس جگہ پر مونگز کے سب سے بڑے گرو سے ملنے کے لیے کم و بیش 100 سے زائد افراد قطار بنائے کھڑے تھے۔ اسی وقت انہوں نے دیکھا کہ بدھ کی مورتیاں حرکت کر رہی ہیں۔ ان لمحات کو سبھی نے اپنے موبائلز میں ریکارڈ کر لیا، لیکن جیسا کہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں ہے جس سے یہ بات واضح طور پر دکھائی نہیں دے رہی تھی کہ آخر یہ کیا ہو رہا ہے۔ اس کے بارے میں کچھ افراد کا ماننا ہے کہ یہ صرف اس کمرے میں موجود روشنی کی وجہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ اس وقت وہاں روشنی بہت زیادہ تیز چمک رہی تھی۔ وہیں دوسری طرف کچھ افراد نے اسے معجزے کا نام بھی دیا ہے۔ بہرحال اس کے پیچھے جو بھی وجہ رہی ہو، یہ واقعہ پوری دنیا میں مشہور ہوا۔ جیزس۔ پیارے دوستوں، میکسیکو میں جیزس کرائسٹ کی ایک ویڈیو دنیا بھر میں مشہور ہوئی جس میں جیزس آنکھیں کھول کر بند کر رہے تھے۔ 2016 میں ویڈیو پوری دنیا میں وائرل ہو گئی۔ اگست 2016 میں دنیا بھر کے اخبارات میں اسی بدھ کے چرچے ہونے لگے۔ برٹن کے اخبار نے سب سے پہلے اس ویڈیو کی خبر دی، جبکہ یوٹیوب پر دی ڈائمنڈ چینل پر اس ویڈیو کو سب سے پہلے اپلوڈ کیا گیا۔ کئی جانچ کرنے والوں اور پادریوں نے مل کر کئی ہفتوں تک اس ویڈیو پر ریسرچ اور جانچ پڑتال کی، مگر ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں لگا۔ کوئی ایک ثبوت بھی اس ویڈیو کے خلاف نہیں مل سکا کہ یہ ویڈیو نکلی ہے، مگر یوٹیوب چینل آسٹریلین فینومین نے اس ویڈیو کو نکلی قرار دے کر اس بات کا ثبوت بھی دیا کہ کس طرح ویڈیو کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے۔ ویڈیو ایڈیٹنگ سافٹ ویئر کی مدد سے انہوں نے اس بات کو ثابت کر کے دکھایا جس کا چرچ کے پادریوں سمیت کئی انویسٹیگیٹرز پتہ نہیں لگا سکے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسا ہی کرس دی ریڈی میڈ نامی مجسمے کے ساتھ بھی ہوا۔ یہ مجسمہ برازیل میں پایا جاتا ہے اور اس کی اونچائی 38 میٹر ہے۔ ویسے تو انٹرنیٹ پر کئی ایسی نقلی ویڈیوز اور تصاویر موجود ہیں جن میں کبھی تو اس مجسمے کو ہلتے ہوئے دکھایا جاتا ہے تو کبھی اس کے ہاتھوں کو اپنی اصلی حالت سے پھیر دیا جاتا ہے، مگر حد اس وقت ہو گئی جب کسی نے ایڈیٹنگ سافٹ ویئر کے ذریعے اس کی آنکھوں کو ہلتے ہوئے دکھایا، جسے کوئی بھی دیکھ کر بڑے آرام سے بتا سکتا ہے کہ یہ نکلی ہے۔ مگر لوگ ایسا کرتے ہی کیوں، اس بات کا جواب آج تک نہیں ملا۔ دوسروں کے مذہبی احساسات کو چوٹ پہنچانا بہت بری بات ہے، ایسا کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ بلنکنگ سنو وائٹ۔ پیارے دوستو، سنو وائٹ کے قصے، کہانیوں اور کارٹونز کو ہم بچپن سے ہی دیکھتے آ رہے ہیں، مگر کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ہمارے بچپن کا یہ خوبصورت کردار خوفناک بھی ہو سکتا ہے؟ جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ سنو وائٹ کے اس مجسمے کو میکسیکو کے پارک میں کچھ بچوں نے آنکھ جھپکتے ہوئے اپنے موبائل میں ریکارڈ کیا۔ اس پارک کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پارک ایک قبرستان کے اوپر تعمیر کیا گیا ہے، اس لیے زیادہ تر افراد کا ماننا ہے کہ یہ پارک شیطانی طاقتوں کا گڑھ ہے اور ایسے پر اسرار واقعات یہاں ہوتے رہتے ہیں۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کی حیرت میں بھی اضافے کا باعث ضرور بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔